अफ़गान हिंदू कम्युनिटी के प्यारे भाइयों और बहनों, नमस्कार। मैं मनोहर गाबा और हिंदूज़ मैन जर्मनी से आपकी सेवा में। प्यारे दोस्तों, खुली बात अफ़गान हिंदू कम्युनिटीज़ के साथ के विषय को लेकर ये हमारा 5वां वीडियो है। मैं सब उन दोस्तों से जो इस वीडियो से विषय को देख रहे हैं, रिक्वेस्ट है कि हमारे पिछले वीडियो भी देखें ताकि बात को शुरू से फॉलो कर सकें, क्योंकि ये विषय और भी दिलचस्प से दिलचस्प होता जा रहा है। पता नहीं बात कहाँ से शुरू हुई थी और अब जाके जहाँ रुकी है, तो इसका एक बहुत ही दिलचस्प मोड़ है जो आपके सामने आज मैं रखने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक शॉक वाली बात बताता हूँ जो शायद आज तक किसी ने नहीं बताई। मैं आपको साफ वाज़े तौर पे बताता हूँ कि मेरे इस वीडियो को ख़ास करके कंधारी और सिंधी भाई ज़रूर देखें और देखें कि इसके पीछे क्या छुपा है। मैं अपने पिछले वीडियोज़ में आपको बता चुका हूँ कि मेरे लिए बहुत सी बातें नई हैं, तो अब ये नई नई बातें हमें कहाँ तक ले आई हैं, ये आपको अब धीरे धीरे पता चलना चाहिए। मैं अपनी सादा दिली से ज़िम्मेदार तरीन शख्स की तलाश में था और उम्मीद कर रहा था कि कभी न कभी आके यहाँ पे बात निकलेगी, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही खेल चल रहा है। अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामों के जवाब देने की बजाय मेरे सामने पिछले हफ्ते से नए नए डॉक्यूमेंट्स मिल रहे हैं और जो कल मुझे मिला है एक किताब की शक्ल में, वो तो बिल्कुल ही शौक है। इसीलिए मैंने आपको बताया कि ये कुछ ख़ास लोग देखें। तो प्यारे दोस्तों, मैं ज़्यादा आपको इंतज़ार न कराते हुए आपको थोड़ी सी बात बताता हूँ। पिछले हफ्ते मैंने आपको ये डेटा दिखाया था कि ये जब बनने जा रहा है, ये कहाँ बनना चाहिए। आप देखिए इसको। कुल मिलाकर यहाँ 7 कंट्रीज़ में 13 शहरों में 22 एसोसिएशंस हैं जिनके 25 मेंबर हैं और इन्होंने 8 लोग एज एडवाइज़र इन्होंने चूज़ किए हैं। तो कुल मिलाकर ये 33 लोग हो जाते हैं। और अब बात ये है कि जहाँ पे जर्मनी में 6 शहरों के 10 एसोसिएशन में 10 मेंबर और 5 एडवाइज़र यहाँ से आते हैं, और यहाँ पे अगर हम यूरोप और यूके को मिला लें तो कुल 14 एसोसिएशन हैं और 16 मेंबर, जबकि अमेरिका में सिर्फ 3 एसोसिएशन हैं और वहाँ से 6 लोग आते हैं। तो देखा जाए तो 14 एसोसिएशंस जहाँ पे सबसे भारी संख्या रहने वाली जर्मनी के 6 शहरों में है। तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये संगठन, ये फेडरेशन यूएसए में क्यों बन रहा है। और सबसे अहम बात ये कि इन 33 लोगों में से सिर्फ 3 लोग ही सिंधी या कंधारी हैं, बाकी सारे काबली हैं। क्यों? और आपने नोट किया है कि यूनाइटेड नेशन से हम क्या मांगने जा रहे हैं? क्या वो हमारी अहम ज़रूरत है, या ये कि यहाँ यूरोप में 9 फ़राइनों को साथ लेकर सेंट्रल गात के रईस के नाम पे ईश्वरदास आ रहे हैं, जबकि वो रईस भी नहीं हैं। आपको मालूम है कि सेंट्रल गात का रईस न मिलने की वजह से 3 साल से सरपरस्त की हैसियत से वो कुर्सी पे बैठे हुए हैं। इससे पहले कि आप फेडरेशन बनाते हैं, पहले हमें सेंट्रल गात तो दिखाइए जहां हमारी बात सुनी नहीं जा रही है, जहां पे कोई सुनवाई हो ही नहीं रही है। और आप फेडरेशन बना रहे हैं और उसमें भी आपने ठूस ठूस के आपने रखे हैं एक वर्ग के लोग। और जो किताब मुझे कल मिली है, वो किताब आपको आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। इसको भी आप गौर से देखिए कि ये इसके पीछे, और इसको तो मैं पूरा आपके सामने रख नहीं सकता हूँ। मैं उसको जो चीज़ें इन्होंने अपनी लिखी हैं और जो हमारे बारे में लिखा है वो मैं आपको बताता हूँ। तो आप देखिए कि ये डिस्क्रिमिनेशन, ये भेदभाव हम और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते। मेरे प्यारे भाइयों,
ہم نے آواز نہیں اٹھائی اس لیے کہ یہ بہت ہی عجیب بات ہے کہ ہم بولیں گے کہ کابلی قندھاری کیوں بولتے ہو. بولنا آپ کے لیے مشکل ہے، لیکن آپ پریکٹسز میں یہ دکھا رہے ہو اور ہمیں بول رہے ہو، کتابیں لکھ رہے ہو، اور ہم سے آپ یہ آشا رکھتے ہو کہ ہم چپ چاپ بیٹھے رہیں، اور ہمارے جو لوگ ہیں سچ میں وہ بھی سوئے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. تو دیکھیے، یہ ہے وہ کتاب. اس کا نام ہے تاریخ ہندوہا و سکہائے افغانستان، نگارش انجینئر گیان چند کپور، اور اس کی تاریخ ہے اگست 2021، مطلب 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے. یہ بالکل نئی آئی ہے. مجھے پتہ نہیں کہ اوروں کے پاس بھی ہے یا یہ مجھے دی گئی ہے اس سندرب میں جو پچھلے ہفتے مجھے وہ ڈاکومنٹس دیے گئے تھے. اور اس میں سمانتا کیا ہے، یہ اس کو کھول کے پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں کیا سمانتا ہے. اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کتاب کو اس کا سورس کیا ہے، کون کون سی کتابوں سے یا کون کون سے سورس سے یہ لکھی گئی ہے. یہ رہا وہ سورس. جیسا کہ میں سمجھتا ہوں اس کو میں کوئی کتاب نہیں کہہ سکتا. آپ نے گوگل سے، آپ نے کسی ویب سائٹ سے، ڈوئچے ویلے سے، BBC سے، کرپٹ نہرو کے نام سے لکھی انگریزوں کی کتاب سے، اور ہمارے پیارے بھائی ایشور داس کی کتاب سے، اور مجھے پتہ نہیں کہ یہ جو ہمارے دوسری کتابیں ہیں یہ بھی مقالے ہیں یا کتابیں ہیں. میں ان کو جانتا نہیں ہوں، اس لیے میں کچھ نہیں بول سکتا ہوں. تو کل ملا کے یہ سب کوئی ایسا سورس نہیں جس کے اوپر ہم 100% بھروسہ کر سکیں. تو سب سے پہلے آپ دیکھ لیجیے، یہ پہلا پیج ہے. اس میں فہرست ہے کون کون سے وشے کو لیا گیا ہے. بہت انٹرسٹنگ. تو یہ پہلا ہی ہے. پیج 6 سے لے کے 8 تک انہوں نے پوری تاریخ کو ایک بار چھوٹا کر کے دیکھیے کتنا دلچسپ ہے انہوں نے کیا لکھا ہے. تو چلتے ہیں آگے. تو اس پہلے پیج میں ہی بہت سی باتیں ہیں جو میری تو سمجھ میں نہیں آئی. اس کا مطلب کیا ہے آپ دیکھ لیجئے. یہ لکھتے ہیں دانشمندان تاریخ. میں نے کبھی یہ نام نہیں سنا. تاریخ دان ہوتا ہے، ہسٹورین ہوتا ہے، لیکن دانشمندان تاریخ آج تک میں نے نہیں سنا. یہ پہلی بار میں سن رہا ہوں، کیونکہ تاریخ کوئی دانش یا علم نہیں ہے. یہ صرف ایک ڈاکومنٹری ہے اور لکھی جاتی ہے. شاید میں غلط ہوں، مجھے پتہ نہیں، لیکن میں نے کبھی نہیں سنا. اوپر جو لکھا ہے جملہ، اکنون کے قریب 25 سال از شکست خواہش و روی و در حدود 19 سال شکست نسبی مجاہدین میں گزرت، شیراز اجتماعی و کلتوری ہندوها و سکههای افغان کے مہاجر بودند دارد از ہم بپاشد. میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا. نسل ہے جدید و اطفال. خیر، ان چیزوں کو رہنے دیتے ہیں، یہ تو بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. مجھے اصل بات یہ آگے دیکھنی ہے کہ جو انہوں نے اپنی معذرت بھی یہاں لکھی ہے کہ معلومات نہ ہونے کی وجہ سے ہم نے نام نہیں لکھے ہیں. تو اس کتاب کو آنن فانن نکالنے کی اتنی جلدی بھی کیا تھی، ضرورت بھی کیا تھی. اب میں سمجھ سکتا ہوں کہ یہ کتاب نکالی کیوں گئی ہے. دیکھیے آگے. یہ ہے پوری افغانستان کی 2500 سالہ تاریخ جو 2 صفحوں میں لکھی گئی ہے. آپ اس کو ذرا دیکھیے. یہ 2 لاکھ سال پہلے سے شروع کرتے ہیں اور آج کی شکل میں یہ پھر 70,000 سال پرانی بات پہ آتے ہیں، اور آگے کچھ لکھ کے جلدی 35,000 سال بعد میں آ جاتے ہیں. اور پھر مجھے یہ پتہ نہیں کہ جہاں تک میرا خیال ہے کہ ایتھوپیا، کینیا اور صومالیہ جنوب شرق افریقہ میں نہیں ہے. تو میری سمجھ میں نہیں آتا کچھ باتیں. اس کے بعد پھر جلدی سے 35,000 سال اور کم ہو جاتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ پہلی بار یہ موت چلی ہے. مجھے پتہ نہیں کہ یہ سورس کہاں پہ ہے. یہ تو بالکل بھی قابل برداشت نہیں. اور پھر 35,000 سے پھر 15,000 پہ آ جاتے ہیں، اور وہی 15,000 سال بھی تاریخ کے پہلے ہی آتا ہے. تو یہ سب کچھ تو عجیب ہے. آپ دوسرے میں جائیے. 180,000 سال پرانی بات. اب یہ افغانستان کی 2,500 سالہ تاریخ سے اس کا کیا مطلب ہے؟ جو انسان 1,80,000 سال پہلے حیوانوں سے
دست و پنجہ نرم کر رہا تھا، اور اس کے بعد پھر 20,000 سال پرانی کی بات ہو رہی ہے، پھر 9,000 سال پرانی بات ہو رہی ہے، پھر جا کے 6,000 سال پہلے پرانی بات ہو رہی ہے۔ یہ پورا یہ ہسٹری آپ دیکھ لو پوری اس کی، یہ 2 صفحوں میں ایک، چلیے اس کو بھی ہم کاپی پیسٹ ہی مان لیتے ہیں، اس میں بھی کچھ ایسی بات نہیں کہ ہمیں برا لگے، چلو جو ہے سو ہے، جو برا لگنے والی بات ہے وہ آگے آ رہی ہے۔ یہاں لکھتے ہیں کہ مونجو دارو پاکستان میں ہے اور ہڈپا پنجاب میں ہے، تو یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ آگے جا کے لکھتے ہیں کہ زبان شناسان ارتباط اقوام مختلف ان سے شہر، موہنجو دارو اور ہڑپا کیا شہر ہیں؟ نہیں سر، یہ شہر نہیں ہے۔ موہنجو دارو ایک سبھیتا ہے اور ہڑپا بھی ایک سبھیتا ہے، یہ کوئی شہر نہیں ہے۔ اور پھر آگے جا کے اب لکھتے ہیں زمانے کرشنا پیشوائے سناتن دھرم، کیا کرشنا پیشوا تھا، لیڈر تھا، اور وہ بھی سناتن دھرم کا لیڈر تھا، اور اس کے معنی بھی آپ بتا رہے ہیں ہندوازم۔ واو، تو کیا بات ہے۔ پھر آپ لکھتے ہیں کرشنا پیشوائے ہندو، ہاں کرشنا لیڈر تھا ہندوؤں کا، یہ میں پہلی بار سن رہا ہوں سر۔ تو آپ نے ان کے نام آپ نے کیروا لکھا ہے، چلو یہ بھی کوئی بات نہیں ہے۔ اور آپ آگے جا کے ایک ارادہ گادی آپ لکھتے ہیں رتھ کو، اور کوئی آپ کو کچھ نہیں ملا، گاڑی مل گئی، کوئی بات نہیں، یہ بھی ٹھیک ہے، چلتے ہیں آگے۔ سر آپ یہاں پہ لکھتے ہیں در کتاب ہائے ادیان ہندو، کون سے ادیان، ہمارے کون سے دین ہیں سر؟ افغانستان، اپنشدوں میں افغانستان کا نام کہاں ہے سر؟ اپنشد میں نے پڑھے ہیں، وہاں تو افغانستان کا کوئی نام ہی نہیں ہے۔ سر آپ یہاں لکھتے ہیں کہ ورود نژاد آرین در ہند یا بھارت قدیم بتعقیب سکوت تمدن دراویڈی، یہ تو بالکل میری سمجھ سے باہر ہے۔ کم سے کم ایک افغان ہندو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم آرین نہیں ہیں، اور بعد میں جا کے کسی دوسری جگہ پہ آپ کہتے ہیں کہ آریانہ بھی ہمارا نام ہے، اصلی آریائی ہم ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ آریا، وہ جو لوگ کہتے ہیں آریائی ادھر سے آئے ہیں، آپ اس کو آپ تصدیق کرتے ہیں، کمال کی بات ہے صاحب۔ تو آپ رام کو بھی آریہ پتر نہیں مانتے، اس کا مطلب یہ ہے، اور ان کی اپنی تاریخ ہے، تو آپ اس کو بھی بالکل اگنور کرتے ہیں، ارے یہ تو سندھی نہیں ہے۔ تو چلتے ہیں آگے، یہاں پہ دیکھیے آپ نے کیا لکھا ہے، درائنی ہندو تریمورتی سے صفت ذکور خداوند گفتہ شدہ۔ چلیے ٹھیک ہے، یہ تو ان کے گن ہوئے، لیکن آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جبرائیل میخائیل اور اسرافیل، واٹ از دس؟ یہ تو ایک مسلمان اور انگریز ہی لکھ سکتا ہے، اسی نے لکھی ہے، اور آپ اس کی بات کو لے کے کتنا خوش ہو رہے ہیں، واو۔ اور لگتا ہے کہ آپ کو جواہر لال نہرو سے بہت پیار ہے، جس کی عزت آج کوڑیوں کی بھی نہیں ہندوستان میں، سب کو پتہ ہے کہ وہ کالا انگریز تھا۔ تو ٹھیک ہے سر، آپ کو بتا دوں کہ سنسکرت میں سناتن کا مطلب راستی یا ستیہ نہیں ہوتا، سناتن کا مطلب ہوتا ہے ایوشکایت یا سدا نتیہ۔ سر آپ اس پیج میں یہ تو بتا دیں کہ یہ سرودھائے فلسفی کیا ہوتا ہے؟ اپنشاد میں کہاں پہ سرودھائے فلسفی کا مطلب کیا ہے؟ کیا فلسفے میں سرود ہوتا ہے؟ چلیے آگے یہ دیکھتے ہیں، ہندوہا سے کہا ہے افغانستان، اس میں آپ نے چلو پہلا تو البیرونی نے جو لکھا ہے سو لکھا ہے، اس کو رہنے دیتے ہیں۔ اب یہ دوسرے پہ آتے ہیں، تعداد از ہندوستانی ہائے بنجارہ نامیدہ ویشان، آپ کا اس سے مطلب کیا ہے سر؟ کہ وہ بنجارے آ گئے تھے، آپ کا اشارہ ہماری طرف ہے نا، آپ ہمیشہ کہتے ہو نا، لیکن یہ غلط بات ہے سر، ایسا نہیں ہے، ہم بنجارے نہیں ہیں، ہم سندھ اندوز ویلی سے آ رہے ہیں، ہاں۔ اور یہ بھی پتہ نہیں کہ یہ تیسرے نمبر پہ عودت بوطن کا کیا مطلب ہے؟ یہاں پہ 30-40 سال بعد کون سا لوگ آتا ہے واپس اسلامی ملک میں کہ اس کو اس کی جگہ مل جائے گی، یہ بہت زبردست ہے، یہ صرف ایک افغانستان کا تاریخ دان ہی لکھ سکتا ہے۔ اور دیکھتے ہیں آگے، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ ماورائے سندھ بودباش در ماورائے سندھ اختلاط جنسی زنا شوہری و مشابہت مذہب ناگزیر زبان کلتور و عنعنات مذہبی ہندی را بخود نگاہ میں داشته و تا حال مشاہدہ میں گردد۔ اس کا کیا مطلب ہے سر؟ اختلاط جنسی زنا شوہری کیا ہوتا ہے یہاں پہ؟ اب اور آگے چلتے ہیں، یہ بہت مزیدار بات ہے۔ 1960 اور 1970 کے دشک میں ہندو اور سکھوں کی کندھار میں 10,000 لوگ کی تخمین شدہ بود۔ کیا بات ہے، یہ کون لکھتا ہے یہ تاریخ؟ اب تو آپ یہ لکھتے ہیں کہ ان مردم با میلے موسیقی و ہمزیستی علاقه مند بودن، خاص داشتن در باغهای
जवार मेलहा व खुशगुजारानी हार और बरपा में नमूदन। आप हमें बस खुशगुजारान और मेले वाले लोग ही समझते हैं ना, ठीक है। और उसके बाद आप आगे लिखते हैं कि यहाँ पर आपने हमारे एक बहुत ही मोहतरम शख्सियत जो हेमराज खत्री थे, आपने उसको कितना छोटा दिखाने की कोशिश की है। उसको सिर्फ आपने मियां जिगरी और माज़लात की खानावादगी वगैरह की आपने उसको ये उसकी महारत बताई है, और वो पैसे इकट्ठे करता था और दूसरों को देता था। देखिए आगे इस पेज पर आपने क्या लिखा है। आपने अपने लोगों को तो बहुत एहतराम से मोहतरम किशन चंद लुंड लिखा है, और नीचे जाके आपने लिखा है दरकंदार किशुमाट। हाँ, आपको पता है माट का मतलब क्या होता है? किशुमाट आपको किसने बताया है? ये आप एहतराम से उसका नाम नहीं ले सकते थे। उनका नाम है किशन चंद वधवा। तो आपको सिर्फ ये 4-5 लोग ये नज़र आए और बस ख़त्म, 2 चीज़ में मौजू हल कर दिया। वो भी इसलिए कि उनकी पोती बैठी हुई है, का नाम लिख दिया। आप कितने लोगों को खुश करेंगे? आगे चलकर आपने यहाँ लिखा है अहाली हिंदुहा व सिकाहा कंधार अज आगाज निम कर्न पर तबक़े ज़ुकूर मकतब बनाए पाठशाला। आप ये देखिए कि आपने यहाँ लिखा है कि दरिन मकतब बिदून मज़ामीन दीनी हमा मज़ामीन आमा मकतब मारिफ तदरीस में गर्दी व इब्तदा ता सिन्फ़ शशम व बादन ता सिन्फ़ नहुम शागिर्द दाश्त। ये बिल्कुल गलत बात है सर। वहाँ पे वो चीज़ें जो आपने लिखी हैं बिल्कुल इसका उल्टा है। वहाँ पे सिर्फ भगवत गीता, रामायण ज़बान पढ़ते थे, और ये जो मकातब मारिफ में तदरीस होती थी वो नहीं होती थी वहाँ पे, इसीलिए तो उनको वहाँ लेके गए। आपने बिल्कुल उल्टा लिखा है सर। तो सर आपको ये कंधार में सिर्फ ये किशु माट और द्वारका दास पंजाबी, ये 4-5 लोग जो अच्छे म्यूज़िशियन थे, इनके अलावा आपको हमारे यहाँ कोई भी नज़र नहीं आया। हमारे इतने बड़े बड़े शख्सियतें थी वहाँ पे, बड़े बड़े मास्टर थे वहाँ पे, उनके नाम आपको बिल्कुल किसी ने नहीं बताए। आपने कभी पूछने की कोशिश भी नहीं की। पता नहीं आपने किससे पूछा है। अब हम किससे बताएं कि हमारे लोग बस इतने ही थे सारे, और आपने अपने लोगों का क्या बखान किया है सर। आपने शोर बाज़ार के मिठाई बेचने वाले से लेके कारते परवान के पकोड़े बेचने वाले से लेके नाम लेके आपने लिखा है, और हम लोगों के बड़े बड़े लोग, इतने रिस्पेक्टेड लोग, आपने उनका नाम तक नहीं लिया है। ये डिस्क्रिमिनेशन कब तक चलेगा सर? आप हमें कितना और नीचा गिराएंगे? इनफ सर, इतना नहीं होता। ये गलत बात है आप जो कर रहे हैं। इतनी नफ़रत करते हैं। आपने ये किताब भेजी है इसलिए भेजी कि हम बहुत अच्छे हैं, बहुत हैं। आप तो कुछ भी नहीं हो, सिगोइन हो, मेला करते हो, खुशगुजारानी करते हो। ये बताना चाहते हैं हमें, जब हमने ये कहा है कि हम एक ग्लोबल मीडिया प्लेटफॉर्म बना रहे हैं। आप आनन फानन में जल्दी आप एक ग्लोबल पता नहीं फेडरेशन बना रहे हो सर, और आप एक ये किताब निकाल रहे हो कि तुम लोग कुछ भी नहीं हो, हम ही हैं, बस आप ही हैं सब। आपके सर ये डॉक्टर ही वो मैं बिल्कुल मानता हूँ, ये रिस्पेक्टेड हैं सब, जितने भी डॉक्टर्स हैं, जितने भी बैंकर्स हैं, जो भी हैं, मैं उनका नहीं कहता हूँ कि वो नहीं है, लेकिन हम कहते हैं कि हमारे लोग कहाँ हैं? ना आपके ईश्वरदास ने कभी उनके बारे में कुछ लिखा था, ना आपने लिखा है। इतनी नफ़रत क्यों करते हैं सर आप हमसे? थोड़ा तो बताइए। मैं आपको सीधे से कहता हूँ, ना आपके ये जो बना रहे हैं यूएसए में उसको मानने वाले हैं, हम नहीं मानते सर। अगर मानते भी हैं हम सब मिलके बनाएंगे, हम सब बराबर हैं, हमारे भी लोग हैं, हम भी हैं यहाँ पे, हम एग्जिस्ट करते हैं सर, हम सिगोइन नहीं हैं। हमारे में भी पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत सारे डॉक्टर हैं, आपको नज़र नहीं आ रहे हैं। अगर आपने इतना अच्छा काम किया होता, आपके मंदिरों में जितने भी लोगों ने काम किया है, आपके पास एक साया होता, आपको पता होता कि हमारे पास कितने डॉक्टर, कितने इंजीनियर, कितने वकील हैं यहाँ पे। आपके पास कुछ नहीं है, आप कुछ करना नहीं चाहते। आप चाहते हैं कि लोग सोए हुए हों, आप पैसे इकट्ठा करें। आप 10,000 आदमी की यहाँ पे दिखाते हैं कि वहाँ 10,000 आदमी हैं, तो क्या करेंगे? आप जाएंगे यूनाइटेड नेशन में, 10,000 आदमी के पैसे लेंगे, जेब में डालेंगे। ये होता आया है सर। अफ़गानिस्तान में भी यही होता था, यहीं भी ऐसा ही होता है। आप कहते हैं कि हेमराज खत्री जाके पैसे इकट्ठे करता था, आप लोग नहीं करते थे सर? शारदा में खड़े होते थे कि वो गाड़ी करनी है, पैसे दो। आप क्या करते थे? आपने अपना नहीं लिखा है ना, हमें लिखा है कि भाई ये इनके पास तो शमशान में जलाने के लिए इतने गरीब लोग थे, इतने पसमानदा लोग थे, गरीब लोग थे, कुछ नहीं था उनके पास। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि भाई वो लोग मेला करते थे? उनके पास तो कोई वहाँ पे पहुँचतून भी नहीं था। लोग क्या करते बेचारे, कहाँ जाते? फिर भी आपको ये एहसास नहीं होता कि वहाँ से निकले हमारे
कंधारी लोग जितने भी थे उनकी अपनी इंग्लिश ज़बान इतनी अच्छी थी कि काबुल आके सारे जितने भी हरियाणा में काम करते थे उसके अक्सर लोग सारे वही वहाँ पाठशाला के पढ़े हुए अंग्रेज़ी पढ़े हुए लोग थे, हरियाणा में काम करते थे। आपने एक का भी नाम नहीं लिया। ये डिस्क्रिमिनेशन है, ये है भेदभाव, इसे कहते हैं नफ़रत। आपने हमारे बहुत सारे लोगों को नज़रअंदाज कर दिया है। आपको थोड़ा गिरेबान में झांकना चाहिए। सर, आपने किताब लिखी है फ़ारसी में, कौन पढ़ता है आज यहाँ फ़ारसी? आप बताइए। मेरे लिए इतना काम है ये सब, मैं आपके लिए तर्जुमा करके मैं अपने उसमें रखूँ, मीडिया में रखूँ? मैंने सिर्फ वो जगहें जो आपने यहाँ पे गलत लिखी हैं मैं उसको हाईलाइट कर रहा हूँ। अगर दूसरी चीज़ों में जाऊँगा मैं आपके साथ आपकी किताब के साथ आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ। आप हाजिर हैं? आप बताइए कि आपने लिखा क्या है यहाँ पे। श्रीमान ज्ञानचंद जी, मैं आपका व्यक्तिगत रूप से बहुत बहुत आदर करता हूँ, लेकिन आपकी बातों से मैं सहमत नहीं हूँ। आपको मेरी बातें, मेरा रिटोरिक थोड़ा अलग सा लग सकता है, बुरा लग सकता है, लेकिन सच्चाई कभी कभी ऐसे ही उजागर होती है। और मैं कभी ये दावा नहीं करता कि मैं सब कुछ जानता हूँ या बहुत कुछ जानता हूँ। नहीं, मैं भी आप ही की तरह हूँ। जितना आप जानते हैं मैं भी उतना जानता हूँ। सिर्फ बात यह है कि हम अपनी बात किस रिसोर्स से लेते हैं। जिस रिसोर्सेज से आपने अपनी ये किताब लिखी है वो बिल्कुल भी इतने विश्वसनीय नहीं हैं और इतने भी परफेक्ट नहीं हैं जितना हम सोचते हैं। अगर हमें अपने बच्चों को हिस्ट्री और अपनी सभ्यता बतानी है तो किसी और के रिव्यू पर हम नहीं जा सकते। हम ओरिजिनल अपने ग्रंथों से, अपनी किताबों से ये सब कुछ अपने बच्चों को दे सकते हैं और ये बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि दुनिया में आजकल चल रहा है, ये वामपंथी, लेफ्टिस्ट और अपने आप को तथाकथित बुद्धिजीवी समझने वाले, रोशन फिक्र समझने वाले इंटेलेक्चुअल यही सब कुछ संभाले हुए हैं और बाकी लोगों को कुछ नहीं समझते। और ऐसा ही चल रहा है और हमारे समाज में भी ऐसा ही चल रहा है। अब इसको ज़्यादा चलने का मौका हम नहीं देंगे, हम खड़े रहेंगे। मैं अपने सभी कम्युनिटी के भाई बहनों से दरख्वास्त करता हूं कि मुझे गलत समझने की कोशिश मत कीजिए। अपने जुर्रत से जो हो रहा है उसको हाईलाइट कर रहा हूं। मेरा मतलब बिल्कुल भी भेदभाव नहीं है। मैं सिंधी, कंधारी और काबी को नहीं मानता हूं। मैं हम सब एक हैं, भाई हैं। ये बात सबको समझनी चाहिए। ऐसा हम सबको करना चाहिए। सब हम भाई हैं। आपको ये बात समझनी होगी सबको। अगर किसी भी भाई को, बहन को कुछ कहना है तो ये मंच है। मैं उनके साथ डिबेट करने के लिए, सवाल जवाब के लिए बिल्कुल हाजिर हूँ। वेलकम। तो आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं आपके रिएक्शन के बाद। हरे कृष्णा।